अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद कमर आज फिर मैं एक बार आपके सामने कुछ खट्टी मीठी बातें लिए हुए हाजिर हुआ हूँ। निजामाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का जनरल बॉडी इजलास 22 जून यानी गुजरे हुए कल मुनक्किद हुआ, जिसमें कुछ अहम बातें मंजर आम पर है, जिस पर गुफ्तगू करना मैं समझता हूँ कि बहुत जरूरी है। 68 नुकाती एजेंडा इस इजलास में पास किया गया, जिसकी तमामी सियासी जमातों के कारपोरेटर से तायद की है। इस इजलास में निजामाबाद अर्बन एमएलए और एमएलसी भी शरीक थे। इस इजलास में जवासाल कारपोरेटर जो कांग्रेस से ताल्लुक रखते हैं गडकू रोहित, उन्होंने एक सवाल उठाया कि बल्दिया के इजलास में सहाफियों को दाखिले की इजाजत क्यों नहीं दी जाती है। ये बहुत ही अहम सवाल है जो गुज़श्ता कई सालों से सहाफी भी करते आ रहे हैं। कल कुछ ऐसे मामला हुए कि हमारे कुछ कैमरामैन इजलास की रुदात की रिकॉर्डिंग के लिए मीटिंग हॉल में दाखिल हुए, लेकिन बताया गया है कि डिप्टी कमिश्नर ने उनको बेजबर बाहर निकालवा दिया, जिस पर गडकू रोहित ने सवाल उठाया कि मीडिया को कवरेज की इजाजत क्यों नहीं दी जाती, जिसके जवाब में अहदेदारों ने बताया कि ये हुकूमती अहकामात है जिसकी तामील की जा रही है और इजलास हाल में मीडिया को दाखिले की इजाजत नहीं दी जा सकती। अब यह सवाल उठता है कि मीडिया को इजलास हाल में दाखिले की इजाजत आखिर क्यों नहीं दी जा सकती, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे वो असेंबली हो, चाहे वो किसी कारपोरेशन की जो है सो मीटिंग हो या फिर काउंसिल की हो या जिप्पी की हो, यानी कि जहां पर भी अवामी नुमाइंदे अवाम की नुमाइंदगी के लिए पहुंचते हैं, अवामी मसाइल पर बात करते हैं, अवाम की मसाइल की यकसुई की बातें की जाती हैं, वहां पर अवाम के लिए कवरेज देने वाले मीडिया को नुमाइंदगी नहीं देना और उनको दाखिले की इजाजत नहीं देना क्या माना रखता है। मीडिया अवाम और हुकूमत, अवाम और अवामी नुमाइंदे, अवाम और अहदेदारों के दरमियान एक राब्ताकार है, एक मीडिएटर है। अब जब आपने कुछ बातें तय कर ली, वो बातें अवाम तक कैसे पहुंचे, ये बहुत बड़ा सवाल है। पार्लियामेंट की रुदात, असेंबली की रुदात रिकॉर्ड की जाती है, अवाम के सामने रखी जाती है, लेकिन ये जिला परिषद का इजलास हो या जो सो लोकल बॉडीज के दीगर इजलास हो, इनकी रिकॉर्डिंग नहीं की जाती और ये बातें जो इजलास हाल के अंदर हुई है उनको अवाम के सामने नहीं लाया जाता। तो सवाल है कि क्यों, आखिर क्या छुपाने की कोशिश की जा रही है। जर्नलिज्म हिंदुस्तान में जमहूरियत का चौथा अहम सुतून माना जाता है। ऐसे शोबे से ताल्लुक रखने वाले सहाफियों को दाखिले की इजाजत न देना और इजलास की रुदात को छुपाना बहुत ही माना खैज लगता है। कुछ लोग कहते हैं हमारे अहदेदारों और अवामी नुमाइंदों को लेकर अवाम के दरमियान बातें गश्त करती रहती है। इनका रवैया और इनके मामला कुछ इस तरह है कि आओ चोरो बांधो भारा, आधा तुम्हारा आधा हमारा। तो इस तरह के इल्जामात के बाद लाजमी होता है कि मीडिया के नुमाइंदों को इजलास हालों में दाखिले की इजाजत दी जाए और मीडिया के नुमाइंदों की भी जिम्मेदारी है कि अगर कोई ऐसे अहकाम मौजूद है, इनको कालादम कराने के लिए अदालतों से रुजू हो और हुक्म इल्तवा हासिल करें, क्योंकि इजलास हालों में जो बातें की जाती है उनको मंजर आम पर आना इंतहाई जरूरी है। अवाम को हक है इस बात का कि जो सो बल्दिया के इजलास में आखिर क्या बातें हुई, अवाम के नुमाइंदों ने किस तरह अवाम की नुमाइंदगी की, इस बात को अवाम के सामने लाना जमहूरियत का तकाजा है। ये किसी सहाफी का डिमांड नहीं है, ये किसी लीडर का डिमांड नहीं है, बल्कि जमहूरियत का तकाजा है, डेमोक्रेसी का तकाजा है कि अवाम के सामने अवामी नुमाइंदों की बातें जो इजलास हाल में की जाती है अवाम की नुमाइंदगी के लिए, उनको मंजर आम पर लाया जाए। लेकिन सहाफियों को दाखिले की इजाजत नहीं है, तो इसका मतलब है कि कुछ छुपाने की कोशिश की जा रही है। इससे कोई जो शकुश का इजहार नहीं किया जा सकता, इस बात पर कोई दौरान नहीं है। इसमें वाकई कुछ छुपाने की कोशिश की जा रही है। क्यों, इसकी भी एक वजह है। कल की ही बात है, इजलास के अख्ताम के बाद निजामाबाद अर्बन के एमएलए धनपाल सूर्यनारायण ने बाहर आकर एक मीडिया को बयान दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि बल्दिया के शोबाजात सेहत और सफाई से मुताल्लिक जो वर्कर्स हैं, कंट्रैक्ट बेसिस पे जो काम करने वाले वर्कर्स हैं, उनकी तादाद मशकूक है, क्योंकि जितनी तादाद तनख्वाह उठा रही है, जिनको तनख्वाह जो सो बल्दिया की जानिब से फराहम की जा रही है, उतनी तादाद खिदमत पर मौजूद नहीं रहती। ये बहुत बड़ा इल्जाम, इसको आसानी से इंतजार नहीं किया जा सकता। सवाल यह है कि बल्दिया में कितने लेबर काम कर रहे हैं और कितने लेबर तनख्वाह उठा रहे हैं। क्या जितने लेबर तनख्वाह उठा रहे हैं, क्या वाकई वो लोग ड्यूटी पर मौजूद रहते हैं? यह सवाल था निजामाबाद अर्बन एमएलए का। मामूली बात नहीं है, निजामाबाद का अवाम का बहुत बड़ा नुमाइंदा है और निजामाबाद अर्बन का एमएलए वो शख्स सवाल करता है क्या जितने लेबर तनख्वाह ले रहे हैं बल्दिया से,
کیا وہ ڈیوٹی پر موجود ہے؟ انہوں نے ضلع کلکٹر سے اس بات کا مطالبہ کیا کہ ان ملازمین کے بایو میٹرک سسٹم کو لاگو کیا جائے. میٹنگ میں ہم بہت سارے کوشچنز ریز کرے سر، خاص کر یہ سینیٹائزیشن میں، ہیلتھ میں جو آؤٹ سورسنگ لوگ ایکسیس جو کام کر رہے گراؤنڈ میں، اس سے زیادہ کئی 100 لوگ تنخواہ اٹھا رہے ہیں. اس کے لیے ڈی سی نے وہ اسٹریم لائن کر کے بایو میٹرک سسٹم سے ضرور وہ اسٹریم لائن کریں گے بول کے بولے، اور کئی ایشوز کے اوپر بات کریں. یہ تو ایک ملنے کی بات ہے. اس سے ہٹ کے بھی بہت سی باتیں ہیں. ہمیشہ یہ باجلس سنائی دیتی ہے. پرچیسنگ کے معاملے میں بے شمار دھاندلیاں ہوتی ہے. بہت سے جو سو ٹینڈرز ایسے ہوتے ہیں جن کا کوئی جو سو زمین پہ وجود نہیں ہوتا، لیکن پیپر میں ان کا وجود رہتا ہے اور پیسے اٹھا لیے جاتے ہیں. تو اس طرح کے جو مشکوک حالات ہیں، ان حالات کے درمیان میڈیا کو داخلے کی اجازت دینا انتہائی ضروری ہے، لیکن روکا جا رہا ہے. کیوں روکا جا رہا ہے؟ اس کی وضاحت محکمہ بلدیہ کے ذمہ داران کو دینا ہوگا. اگر یہ حکومت یا احکامات ہے تو حکومت کو بھی اس کی وضاحت کرنی ہوگی کہ آخر کیا وجہ ہے کہ میڈیا کو عوامی اجلاس، عوامی مسائل کے لیے منعقد کیے جانے والے اجلاس، جس میں عوام کے منتخبہ نمائندے، عوام جن پر اعتماد کر کے، عوام جن پر بھروسہ کر کے آئیوان میں بھیجتی ہے، لوکل باڈیز میں بھیجتی ہے، ان کی روداد معلوم ہو سکے. وہ لوگ کس طرح سے عوامی مسائل کو پیش کر رہے ہیں، کاؤنسل میں ہو، کارپوریشن میں ہو، یا جو سو زیڈ پی میں ہو، یا پھر کسی اور لوکل باڈی میں ہو، یا پھر اسمبلی میں ہو، چاہے پارلیمنٹ میں ہو. پارلیمنٹ کی اور اسمبلی کی حالات سے تو ہم کو واقفیت ہو جاتی ہے، لیکن لوکل باڈیز کے درمیان کیا ہوتا ہے؟ بہت سی باتیں ڈھکی چھپی رہ جاتی ہے. یہ مشکوک حالات ہے. یہ عوام کا سرمایہ ہے جو عوام کے ٹیکسوں سے جمع کیا جاتا ہے. ان کو اسی طرح ضائع ہوتے ہوئے عوام دیکھ نہیں سکتی اور برداشت نہیں کر سکتی. تو ایک پیسے کی یہاں وضاحت کرنے کی ضرورت ہے. بلدیہ نے کہاں سے ایک سال کے لیے اپنا بجٹ جمع کیا تھا اور کہاں پر خرچ کیا تھا اور کس طرح خرچ کیا تھا، اور ایک کام کے لیے خرچ کرنے کے لیے جو سو اس نے جس طرح اسٹیمیٹ بنایا تھا وہ اسٹیمیٹ کیا تھا. یہ تمام چیزیں منظر عام پر آنا انتہائی لازمی ہے. ٹرم اور کنڈیشنز سے اگر آپ کو کنٹریکٹ دیتے ہیں تو اس کے ٹرم اور کنڈیشنز ہوتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا وہ ٹرم اور کنڈیشنز فالو کیے جا رہے ہیں. صفائی کا عملہ موجود ہے، لیکن بے شمار علاقوں میں لیبر کی کمی کا بہانہ کیا جا رہا ہے. کارپوریٹرز کہتے ہیں کہ لیبر کی کمی ہے، اس لیے صفائی جو سب تمام وارڈ میں ممکن نہیں، 1-2 نالیاں روزانہ صاف کی جاتی ہے. ادویات کی جو چھڑکاؤ، جو جراثیم کا شدت ہوتی ہے، ان کے چھڑکاؤ کے لیے دوا موجود نہیں. تعفن کو ختم کرنے کے لیے بلیچنگ پاؤڈر موجود نہیں. کہاں چھڑکا جا رہا ہے؟ گودام میں رکھا ہوا ہے بتانے کے لیے کہ ہاں ہے یہاں پر، لیکن چھڑکا کہاں جا رہا ہے؟ کتنے مقدار میں چھڑکا جا رہا ہے؟ کس دن چھڑکا جا رہا ہے؟ کیا جس علاقے میں چھڑکا گیا وہاں کے مقامی لوگوں کے دستخط لیے گئے کہ بھئی ہاں ہمارے ایریے میں کام ہوا تھا؟ کچھ بھی نہیں. تو پھر سوال یہ ہے کہ عوام کے سامنے عوامی مسائل پہ ہونے والے اجلاس کی روداد کیسے سامنے آئے، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. میں بلدی حکام بالخصوص حکومت سے اس بات کا مطالبہ کروں گا کہ اگر کوئی جیو ہے، کوئی حکامت ہے، تو اس کو منسوخ کریں اور باضابطہ میڈیا کو اجلاس ہالوں میں داخلے کی اجازت دیں. کیونکہ میڈیا کا کوئی نمائندہ اگر آپ کے اجلاس ہال میں داخل بھی ہوتا ہے تو وہاں پر آپ کی کسی کارروائی میں رکھنا اندازی نہیں کرتا. وہ بیٹھتا ہے ایک کونے میں اپنی رپورٹنگ کر لیتا ہے. کیمرہ مین ہے، اپنے کیمرے سے جو سو وہاں کے ویژولز کور کر لیتا ہے. کسی کارروائی میں مداخلت نہیں کرتا، بس اس کا کام ہے ریکارڈنگ کرنا. اور جو بھی کرتا ہے وہ اپنے آفس پر پہنچ کر، اپنے جو سو اسٹوڈیو میں پہنچ کر اس پہ کام کرتا ہے، اس پہ بات کرتا ہے. تو سوال یہ ہے کہ میڈیا کے وہاں پر آنے سے آپ کو کیا پرابلم ہوتا ہے؟ یہ بہت اہم سوال ہے، اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. ورنہ پھر عوام، جیسا کہ میں نے کہا کہ جو سو ایک تاثر عوام میں یہ ہے کہ عہدیداروں کو لے کر اور عوامی نمائندوں کو لے کر عوام کا ایک تاثر سننے میں آتا ہے، اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ آؤ چورو باندھو بھارا، آدھا تمہارا آدھا ہمارا. کیا یہ بات سچ ہے؟ اگر یہ سچ نہیں تو پھر عوام کے نمائندوں کی کارگزاری کو جاننے کا عوام حق رکھتی ہے، اور عوام تک یہ بات پہنچانے والے میڈیا والے ہوتے ہیں. لہذا میڈیا کو اجلاس ہالوں میں داخلے کی اجازت دینا انتہائی ضروری ہے. تو کل کے معاملات کے بعد میں نے ضرور نہیں سمجھا تھا یہ بات آپ لوگوں تک پہنچاؤں. عوام کو بھی اس بات کا حق ہے کہ وہ جانے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونا چاہیے. تو میں نے یہ بات آپ تک پہنچا دی. اب مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.